बताओ जरा, आरएसएस भारत के अंदर 1925 में रजिस्टर्ड हुई, 1919 में जमीयत उलमा हिंद रजिस्टर्ड हुई। बताओ, जमीयत उलमा तो 2 प्लेटफॉर्म पर है, काम कर रही है अपने हिसाब से, लेकिन जमीयत उलमा के बाद वजूद में आई आरएसएस राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ, जिसके प्रमुख अभी मोहन भागवत जी, अब से 4 साल पहले हमारी मुलाकात उनसे हुई थी। अब बताओ, आरएसएस 53,000 यानी 53,000 उसके ब्रांचेस हैं, 10.5 करोड़ उनके वर्कर हैं, रजिस्ट्री मेंबर हैं। आज उस आरएसएस का कोई 2 फील्ड है? नहीं है। उस आरएसएस का एक ही प्रमुख होता, उस आरएसएस का एक ही लक्ष्य है, भारत की धरती से कलमा पढ़ने वालों को मिटाना, मदरसों को खत्म करना, मस्जिदों को शहीद करना, दोबारा से इस मुल्क में, इस जमीन के ऊपर जो हमारे पूर्वज थे, हमारे बाप दादा थे, उनके मुताबिक इस दुनिया के अंदर अपनी मर्जी के मुताबिक मनुस्मृति को नाफिज करना। मेरे भाइयों, हमें पैगाम लेने की जरूरत है उन लोगों से, आज वो पूरे भारत में काबिज हैं, उनके इशारे पर काम होता। ये ताकत आई कहां से? ये ताकत कहां से आई? आप कहेंगे कि मौलाना बहुत बड़े तादाद में है, वो बड़ी तादाद की बात है। पहले देख लो कि उनके अंदर इत्तेहाद कितनी है। हमारी तंजीमों में इत्तेहाद है? नहीं। हमारे तो मदरसे बट जाते, हमारी तो मस्जिदें बटी हुई है जनाब, हमारे तो तंजीमें बटी हुई है, अलग अलग तंजीमें बना लेते हैं, अलग अलग मदरसे बना लेते हैं। एक तंजीम का सदर वो बनता है, दूसरे कहते हैं कि हम भी आई वांट टू बी अ प्रेसिडेंट ऑफ दिस तंजीम, ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन, एंड सो वी विल बी डिवाइडेड इनटू 2 पार्ट्स, इनटू वेरियस डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड। दुनिया के अंदर अलग अलग जमातों के अंदर बट जाते हैं। बताओ, आरएसएस की कोई दूसरी तंजीम है? नहीं है। वहदानियत है उनके अंदर, और जहां पर इत्तिहाद होता है वहां ताकत होती है, जहां पर इत्तिफाक होते हैं लोग, वहां ताकत होती है। यह है, अगर किसी को ऐसे मारो तो आपकी उंगली टूट जाएगी, 2 उंगली से मारो तो उंगली टूट सकती, 3 से मारो तो उंगली टूट सकती, ऐसे करके घुसा बना लो, किसी की खोपड़ी में मारो तो खोपड़ी तोड़ सकते हैं आप। आज इस कौम की वही हालत है कि नहीं? एकदम अलग अलग। नहीं, ये किनका प्रोटेस्ट चल रहा? ये तो सुन्नी मुसलमानों का प्रोटेस्ट चल रहा, ये तो फलां मुसलमानों का प्रोटेस्ट चल रहा, ये तो फलां मुसलमान का मदरसा है जी, ये तो फलां मुसलमान की मस्जिद है। मेरे भाइयों, कुरान एक है, कलिमा एक है, अहादीस, प्रोफेट मोहम्मद आखिरी नबी, अना खातिमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी, आई एम द लास्ट प्रोफेट, देयर विल बी नो प्रोफेट आफ्टर मी, मोहम्मद रसूलुल्लाह के बाद कोई नबी नहीं इस दुनिया के अंदर। नबी पाक अलैहिस्सलाम आखिरी, बिल्कुल साफ लफ्जों में कहा गया, या तो युवम भुवम देवः स्वयं शावतरने रतः, उनकी मदद के लिए आसमान से देवता भी उतरे। मोहम्मद रसूलुल्लाह की मदद के लिए आसमान से फरिश्ते आए कि नहीं आए जंग बद्र के मौके पर? और क्या प्रूफ चाहिए, क्या सबूत चाहिए? ये सब चीजें देखकर मुत्तहिद नहीं होंगे, अलग अलग बट जाएंगे। अगर आप अलग अलग बच जाते हो मेरे भाइयों, एक वाकया मैं आपको याद दिलाता हूं, याद कीजिए। चंगेज खान का नाम सुना? चंगेज आदमियों के खोपड़ियों से वो अपना सिंहासन बनाता था, ये कुर्सी बैठने का सिंहासन जिस पे बैठते, अपना तख्त इंसानों की खोपड़ी से बनाता था। जिस दिन वो, जैसे हज्जाज बिन यूसुफ, जब तक वो कत्ल नहीं करता था तो उसकी भूख नहीं मिटती थी, ऐसे चंगेज उससे भी ज्यादा खतरनाक चंगेज मंगोल का था। ये मंगोल है कहाँ? ये मंगोल आपके चाइना और रशिया के उस पार में एक मंगोल मंगोलविस्तान, वहां से आया था चंगेज। तो वो जब समरकंद को गया फतह करने के लिए, तो वहां उसके अंदर एक चीज ये थी कि वो सर्वे कराता था। पहले जासूस को भेज करके जाओ भारत के अंदर देखो कि भारत में वहाँ की ताकत कैसी, वहाँ की फौजी सिस्टम कैसे, ये ताकत देखकर, ताकि हम देख सकें कि हमला करने में हमको वो सिर्फ बल से नहीं छल से भी काम करता था। तो उसने जब भेजा तो देखा वहां पे कि अरे नामुमकिन है,
سارے قال اللہ قال رسول والے ہیں یہاں پہ، اللہ اکبر والے ہیں، قل واللہ احد اللہ الصمد، یہ توحید ہے، وحدانیت سے اتحاد نکلا۔ سارے کے سارے مسلمان بیک زبان دیکھیے تو ایک طرح کے، ڈیفرنٹ نہیں وہاں پہ۔ انہوں نے کہا کہ ہم ان کے اوپر قابض نہیں ہو سکتے، تو بتائیں دیکھیے اس نے کون سا لاجک اپنایا ہے؟ اس نے فوراً تحقیق کرنے کے بعد وہاں کے جو پرمکھ تھے سمرقند کے، جو مسلمان گروہ کے اس فوج کے جو وہاں پر مکھیا تھے، ان کو لکھوا بھیجا کہ تمہارے شہر سے باہر میں چنگیز خان پوری دنیا کو فتح کرنے کی ہمت اور سکت فتح کرنے کی طاقت اور چھمتا رکھتا، آدھی دنیا کو قبضہ کر کے تمہارے بارڈر پر پہنچاؤں، میں تمہارے اس ملک میں اپنی حکومت جمانا چاہتا ہوں۔ وہاں کے مسلمانوں نے کہا کہ آج تک کسی ماں نے وہ بچہ نہیں جنا جو سمرقند کو اپنے قبضے میں لے لے۔ تو جب یہ جواب ملا تو جواب سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ طاقت کتنی ہے ان کے اندر۔ تو چنگیز نے سوچا کہ میں ان کو اپنی طاقت اور اپنے بازوؤں کے ذریعے سے ان پر حکومت نہیں کر پاؤں گا۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، اس نے توڑنے کی کوشش کی۔ اس نے کہا کہ سمرقند والوں، میں قبضہ کر کے رہوں گا، چاہے تم امن کے ساتھ مجھے اپنا یہ شہر حوالے کر دو یا تم ہماری تلوار کا مقابلہ کرو، لیکن میں جنگ سے پہلے ایک آفر کرتا ہوں تم کو۔ وہ آفر یہ ہے کہ میں تمہارے سمرقند کے تمام لوگوں کو، پورے سمرقندیوں کو، اس شہر، اس ملک، اس گاؤں کے تمام لوگوں کو میں امان دیتا ہوں، یعنی میں لڑائی نہیں کروں گا، زبان دے دی امن کی، بس میں سکون کے ساتھ جاؤں گا، تم لوگ اپنا سب کچھ ہمارے حوالے کر دو، تمہارے جو خرچ اخراجات ہوں گے ہمارے ذمے ہوں گے۔ یہ آواز جب پہنچی سمرقند میں تو وہاں پر دو جماعت ہو گئی۔ ایک جماعت ان لوگوں کی تھی جنہوں نے کہا یہ بہت اچھا آفر ہے، وہ جنگ کیے بغیر ہمارے ساتھ آ رہا ہے تو ہمیں اس کے ساتھ کوآپریٹ کرنا چاہیے تاکہ ہمیں جنگ نہ کرنا پڑے۔ اور دوسری جماعت ان لوگوں کی ہے کہ یہ چور ہے، یہ دھوکے باز ہے، یہ NRC کرا کر، یہ CAA کرا کر لوگوں کو پریشان کریں گے۔ تو ان کو کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں، یہ دھوکہ، یہ چھل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، ہم ان سے مقابلہ کریں گے، ان کو اپنے ملک میں گھسنے نہیں دیں گے۔ دو جماعت ہو گئی۔ دو جماعت ہونے کے بعد چنگیز خان نے تحقیق کروایا کہ دیکھو وہاں کے سمرقند کے لوگ دو گروہ میں بٹے کہ نہیں بٹے۔ جب تحقیق کی گئی کچھ دنوں کے بعد تو خود مسلمان دو گروہ میں بٹ چکے تھے۔ ایک تو یہ کہ نہیں، امن کے ساتھ، چنگیز خان کے ساتھ معاہدہ کر لیا جائے، اور جب امان دے رہا ہے تو ان کے ساتھ مل کر ہم اپنے اس دیش کی ترقی کو آگے بڑھائیں گے، کام کو آگے بڑھائیں گے۔ کچھ لوگ کہ نہیں، ہم تو ان سے مقابلہ کریں گے۔ جو مقابلہ کرنے والے تھے وہ میدان میں نکل گئے، چنگیز کے خلاف ان کے فوج کے سامنے میں کھڑے ہو گئے، اور جو چنگیز کے امن کے آفر کے حامی تھے وہ ان چنگیز کے ساتھ جا کر مل گئے۔ تو چنگیز نے ان لوگوں کو حمایتی کو آفر کیا کہ ہم آپ کو بادشاہت دیں گے، ہم آپ کو حکومت دیں گے، آپ قابض ہو جانا، آپ ہی رہنا یہاں پر، ہم تو چلے جائیں گے، لیکن یہ جو باغی ہیں آپ کے بھائیوں میں، ان کو سبق سکھانا پڑے گا۔ تو جو حامی لوگ تھے یہ چنگیز کے ساتھ ملے۔ ملنے کے بعد کیا کہا کہ چنگیز خان، ہم آپ کے ساتھ ہیں، کرو مقابلہ، ہماری تلوار آپ کے ساتھ، آپ کے سپورٹ میں ہے۔ چنگیز خان کے ساتھ مل کر سمرقند کے مسلمان، آدھے مسلمانوں نے چنگیز کے فوج کے ساتھ مل کر، آدھے
مسلمان جو بچے تھے ان کی بغاوت میں ان مسلمانوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ کر تہ تیگ کر دیا گیا، وہاں کی زمین رنگین کر دی گئی۔ جب وہ آدھے لوگ شہید ہو گئے، آدھے لوگ مار دیے گئے، تو چنگیز قابض ہوتا، تو چنگیز کیا کہتا ہے باقی بچے آدھے لوگوں کو، میرے بھائیوں سبق لیجئے ذرا اس واقعے سے، وہ لوگ اگر متحد ہوتے تو چنگیز خان ڈر کر واپس چلا جاتا، جیسے اس ملک کے بھارت کے اندر سے جلال الدین علاء الدین خلجی نے چنگیز کے دانت کھٹے کیے تھے، بارڈر پر بھی گھسنے نہیں دیا تھا، سیم اسی طریقے پر سمرقند کے لوگ اگر متحد ہوتے، بخارا کے لوگ اگر متحد ہوتے تو چنگیز کے ہاتھوں سے آدھے مسلمان قتل نہ ہوتے وہاں پر، لیکن آدھے ان کے ساتھ مل گئے تو جو طاقت تھی اتحاد کی، جو طاقت تھی یونٹی کی، وہ طاقت ملیا میٹ ہو گئی، آدھے مسلمان تو مار دیے گئے۔ دو پلیٹ فارم پر طاقت بٹتی ہے تو ان کو مٹانا آسان ہو جاتا ہے۔ بھارت کے اندر دو پلیٹ فارم نہیں، بھارت کے اندر اگر انگلیوں میں گنے آپ تو 50 سے 60 تنظیمیں گنی جا سکتی ہے ہمارے مسلمان قوم کی۔ بھارت کے اندر آپ دیکھیں تو کم سے کم 10 سے 15 مکتب فکر کے لوگ رہتے ہیں اس ملک میں، الگ الگ مکتب فکر کے لوگ، اپنی بس الگ بات، اپنی الگ پہچان، اپنی الگ شریعت بنا بنا کر کے لوگ رہتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں سمرقند کے مسلمانوں نے غلطی کی، آدھے شہید کر دیے گئے، بعد میں جو آدھے بچے تھے انہیں بھی گاجر مولی کی طرح کاٹا گیا، ان کا قیمہ بنا دیا گیا۔ کیسے؟ کیا کہا سمرقند کہ ان باقی مسلمانوں کو چنگیز نے؟ یہ جملہ نوٹ کرنے کے لیے انہوں نے کہا کہ مسلمانوں تم غداری کر کے اپنے بھائیوں کو تم میرے ساتھ آئے، اپنے بھائیوں کے خلاف تم نے تلوار اٹھائی، ضرورت پڑے گی تو کل چڑھ کر تم ہماری گردن اڑا دو گے، اس کا مطلب تم باغی ہو، تم باغی ہو۔ انہوں نے کہا تو ہم باغی ہیں، ہم تو آپ کی حمایت میں آئے۔ انہوں نے کہا تم ہماری حمایت میں نہیں آئے، تم نے خود سے اپنے ہاتھوں سے قبر کھود لی۔ کہا تو کیا کریں گے آپ؟ کہا کیا ہو تم بھی مقابلہ کرو۔ ان سب کو پکڑ پکڑ کر ذبح کر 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 سمرقند کے قبروں کے زمین کے اندر دفن کر دیا۔ پورے سمرقند سے مسلمانوں کا نام و نشان مٹا دیا۔ کون؟ چنگیز۔ طاقت تھی اتحاد میں۔ آج یہ قوم لٹ رہی، آج اس قوم کو واقعتاً ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بس اللہ ہمارا سب کچھ ہے، اللہ سے دعا کریں گے سب کچھ ہو جائے گا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، کوئی شک نہیں ہے مسلمانوں، لیکن صرف یہ سوچ کر بیٹھ جانا، اپنی آواز تک بلند نہ کرنا، بزدل بن جانا، اپنے اتہاس کو نہ سمجھنا، اپنی تاریخ کو نہ سمجھنا، بس نوجوان تو بیٹھے پڑے ہیں جی۔ یاد رکھو میرے نوجوانوں، میرے ساتھیوں، جوان اس دھرتی کی آن بان شان ہے اور اس قوم کی تقدیر ہے، اس قوم کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت ہمارے نوجوانوں کی ہے۔ آپ ابھی صرف گٹکا کھانے میں، آپ ابھی صرف پڑیا کھانے میں، آپ ابھی صرف رجنی گندھا چبانے میں اور تھوکنے میں آدھا ٹائم پاس کر دو گے تو قرآن کب پڑھو گے؟ اتحاد کا پیغام کب دو گے؟ کلمے کی تبلیغ کب کرو گے؟ متحد کب ہوگے؟ اللہ نے کہا واعتصموا بحبل اللہ جميعا، اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑو۔ کب ہم میدان میں آئیں گے؟ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، اللہ کے نبی کا فرمان ہے مسلمان تو جناب وہ ہے جس کی ہاتھ پیر زبان کی تکلیف سے ایذاؤں سے دوسرے مسلمان معمون ہو، محفوظ ہو۔ لیکن یہاں جناب محفوظ تو دور کی بات، پوری کوشش کرتے ہیں۔ اگر عبداللہ ترقی کر رہا ہے، عبداللہ 4 ویلر پہ کیوں چلتا ہے؟ عبداللہ کے پاس پیسے کہاں سے آتے ہیں؟ عبداللہ کو اتنی محبت کیوں ملتی ہے؟ عبداللہ کے سپورٹ میں لوگ کیوں کھڑے ہو جاتے ہیں؟ عبداللہ سالم جدھر جاتا ہے، جس نیتا کو جناب وہ جس نیتا کی طرف قدم بڑھاتا ہے، ایک اچھی خاصی تعداد محبت کرنے والوں کے ساتھ ان کے ساتھ لوگوں کی ہوتی ہے۔ آخر کیا وجہ
किया है। लो अब्दुल्ला के गाड़ियों में शराब डालो, लो अब्दुल्ला को बदनाम करने के लिए फेसबुक के ऊपर अलग गलत खबरें डालो, अब्दुल्ला को डराने के लिए फोन कॉल्स करो, ये इसमें लगे हुए हैं। अल्लाह के नबी का फरमान है, अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, अ मुस्लिम डज नॉट हार्म अ फेलो मुस्लिम आइदर दो हिज हैंड्स और द टंग। अपनी जुबान से कुछ बोलकर अपने भाई किसी भाई को तकलीफ न पहुंचाओ, अपने हाथ की इजाओं से अपने किसी भाई को तकलीफ न पहुंचाओ, अपने पैर के जरिए से अपने किसी भाई को तकलीफ न पहुंचाओ। अगर कोई भाई तकलीफ में है, अगर कोई भाई दिक्कत और परेशानी के अंदर है, तो उनकी मदद और मावरत होनी चाहिए, उनकी ताउन होनी चाहिए। और अगर कोई टूटा हुआ है, अगर कोई टूट रहा है, उसको संभालिए, उसको जोड़ने की कोशिश कीजिए। अगर कोई गरीब है समाज के अंदर, तो उसके हाथ पर कम से कम हिमायत की हाथ रखिए, एक उनकी हिम्मत देने के एक हाथ रखिए, तोड़ने के हाथ मत रखो। आज ऐसा नहीं होता। आज अगर कोई आदमी आगे बढ़ रहा है, पुलिंग डाउन, पैर पकड़ो नीचे गिरा केस ठोक देते, परेशान करने लग जाते। मेरे भाइयों, अल्लाह ने इस कौम के अंदर जो ताकत रखी है वो इत्तेहाद के ऊपर रखी है। जब ये कौम मुत्तहिद होगी तो ये कौम आगे बढ़ पाएगी। सारी तंजीमें अलग है कि नहीं, आप खुद, मैं नाम नहीं लूंगा, आप खुद देख लीजिए, सारी तंजीमें अलग है। कुछ तंजीमें हैं अल्हम्दुलिल्लाह जो साख को बचाए हैं, वे पुरानी तंजीमें हैं, लेकिन अगर इंतशार उनमें भी है तो उनमें भी मुत्तहिद होने की ज़रूरत है, एक प्लेटफॉर्म पर आने की ज़रूरत है। अगर नहीं आए एक प्लेटफॉर्म पर तो एक बात याद रखो मेरे भाइयों, आज वही लोग जिनको अल्लाह ने जलील किया था, एक यहूदी ने हजरत उमर से कहा कि उमर, हमें तुम क्यों निकाल रहे हो अपने इस खैबर से, अपने मदीने से? अल्लाह के नबी ने तो ये कहा था कि यहूदियों को रहने दिया जाए, टैक्स देंगे, ये पैसा देंगे, ये जिजिया जीएसटी देंगे, टैक्स अदा किया करेंगे, हम उसके मुहाफिज होंगे। हम जीएसटी क्यों देते? जीएसटी देते हैं जैसे पहले सरकारों को, बादशाहों को लोग जीएसटी टैक्स देते थे, सेम जीएसटी भी आज के डेट में तकरीबन उसी नजरिए का हामिल जीएसटी देते हैं। हालांकि संविधान में ऑलरेडी हमारे लिए दफात हैं कि हमारी हिफाजत होनी चाहिए, हमारे घर की हिफाजत होनी चाहिए, मस्जिद मदरसों की हिफाजत होनी चाहिए, हमारी बेटी की इज्जत व आबरू की रक्षा होनी चाहिए, हमारी माँ बहनों की का सम्मान के साथ उनकी इज्जत व आबरू की रक्षा होनी चाहिए। ये हम टैक्स देते हैं एक तरह से, हम जीएसटी भरते हैं, हम भी भरते हैं। आप में से जो व्यापारी लोग होंगे जिनके पास कोई ना कोई छोटा मोटा बिजनेस है, वो भी आप भरते होंगे। हम कम से कम हर साल कुछ 5 से 6 लाख रुपए का टैक्स भी भरते हैं। आईटीआर इनकम टैक्स रिटर्न भी फाइल होता है। वो एक तरह से गवर्नमेंट को सपोर्ट हुआ ताकि उनको हमारे लिए जो फैसिलिटीज, जो सर्विसेज प्रोवाइड करने हैं, उनके लिए आसानी की जाती है? बिल्कुल नहीं की जाती। मेरे भाइयों, यहूदियों ने कहा हम आपको टैक्स देते हैं। हजरत उमर ने कहा कि अरे अल्लाह के नबी के दुश्मन, अल्लाह के दुश्मन, मुझे नबी का वो फरमान भी याद है कि जब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने यहूदियों तुम्हारे तरफ कहा था इशारा करके, एक दिन वो आएगा जब तुमको यहाँ से भागना पड़ेगा, तेरे ऊँटियाँ दौड़ कर जा रही होंगी, तेरे टोपी और पगड़ियाँ उछल रहे होंगे। आज वो जलील तरीन कौम जिनको इतना मारा था कि उनके बादशाह जब घोड़े पर बैठकर, कश्ती पर बैठकर जब दरियाए दजला और फुरात को, दरियाए नील को जब वापस उस पे जा रहे थे अपनी कश्ती पर चढ़कर, तो उन्होंने अपने इलाके की तरफ निगाह करके कहा था कि हम तुम्हारे धरती पर अब कभी आप वापस नहीं आएंगे। मेरे भाइयों, आज वो यहूदी वापस नहीं बल्कि काबिज हो रहे हैं। उन यहूदियों की इतनी ताकत हो गई जो कल तक टैक्स देते थे, आज 75% दुनिया के तमाम रिफाही इदारे, मल्टीनेशनल कंपनीज, हॉलीवुड बॉलीवुड कंपनीज, फिल्म इंडस्ट्रीज के एक से एक वीएफएक्स बनाने वाली कंपनियां जो हैं, और सॉफ्टवेयर जो हैं, गेम बनाने वाले सॉफ्टवेयर जिसमें हमारे बच्चे पड़े रहते हैं, ये यहूदियों की इजाद करता है। बड़े से बड़ी तंजीमें, अक़वाम मुत्तहिदा का तकरीबन
वहां पर 50% जो अधिकारी और जो काम करने वाले एम्प्लॉइज हैं, मेंबर्स हैं, वो सब के सब यहूदी धर्म से ताल्लुक रखते। आज वो यहूदी जो अब से 1450 साल पहले जलील और रुस्वा कौम थी, आज वो फलस्तीन के ऊपर इसराइल के जरिए से, मुल्क इसराइल के जरिए से फलस्तीन के बैतुल मक़दिस के ऊपर काबिज हो चुका। वो कौम जो कल तक गुलामी करती थी, उन जिनको हमारे तलवे चाटते थे, आज वो कौम दुनिया की सबसे मजबूत तरीन कौम बन गई है। मेरे भाइयों, याद कीजिए, क्या आप जलील है, क्या आप रुस्वा है? नहीं, जलील और रुस्वा भी नहीं, और हमारी कम किल्लती भी नहीं कि नहीं जनाब, पूरी दुनिया में सिर्फ 1 अरब 98 करोड़, तकरीबन 2 अरब मुसलमानों की तादाद। सोना कहां से निकलता है? अरब ममालिक से निकलता। पेट्रोल कहां से निकलता है? अरब ममालिक से निकलता है। और हीरे जवाहिरात कौन से समंदर में पैदा होते हैं? अरब सागर में पैदा होते हैं। ये तमाम की तमाम दौलतें, ये तमाम के तमाम खजाने मादनियात के काने अरब ममालिक में है। उसके बावजूद भी गुलामी करते हैं हम क्रिश्चियन की, गुलामी करते हैं हम यहूदियों की, गुलामी करते हैं हम टेररिज्म की। आप अपने हक के लिए आवाज बुलंद करो तो जनाब क्या कहते हैं, ये तो जिहादी बन गया। अरे भारत से लाख गुना बेहतर है वो लोग उन ममालिक के अंदर रहते हैं जहां पेट्रोल की कीमत 50 रुपए। आपके पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश, नेपाल के अंदर कितना? 81 रुपए लीटर। और आपके अफगानिस्तान में कितना? 50 रुपए लीटर। बांग्लादेश में कितना? उससे भी ज्यादा सस्ता। हम अपनी आवाज उठाओ तो जिहादी बन जाते, हम अपनी आवाज बुलंद करें तो फसादी बन जाते। हम अंदर होते हैं तो हमारे कौम के लोग ही नहीं आते। कलीम साहब चले गए अंदर, थोड़ा सा प्रोटेस्ट किया, रिलीज द मौलाना कलीम, रिलीज डॉक्टर जाकिर नाइक, आई कम बैक डॉक्टर जाकिर नाइक, वी विल बी टू से द वेलकम मरहबा कहने के लिए तैयार नहीं। उनकी स्कूल्स, उनके मदरसे जो वो बंद कर दिए गए। दारुल देवबंद के ऊपर इन्वेस्टिगेशन बिठाया गया, नदवे के ऊपर इन्वेस्टिगेशन बिठाया गया, और दूसरी जगहों के ऊपर कौम की तरफ से आवाज उठती है। देखिए, हम आपको मुजरिम नहीं बना रहे, हमारे और आप में बीच में कुछ गुरु गंटाल हैं, कुछ उत्बा शैबा वलीद हंजला के मानने वाले हैं जो बांटते हैं कौम को, अलग अलग करते हैं। वरना मेरे भाइयों, आपकी तारीख तो ऐसी रही है। अगर मैं आपके सामने रखने में आऊं और बताने पे आऊं इस्लाम की इतिहास क्या है, जब जब ये कौम मुत्तहिद रही, खुद देख लो, जंग उहद का मौका है, जंग हो रही है, सहाबा दो फाड़ हो गए, जंग जीतने के करीब करीब है, एकदम बिल्कुल मैदान फतह होने वाली। सहाबा इकराम की एक टोली, एक उधर से जो बाईपास रोड था वहां बंद कर दिया, उसमें इंतशार हो गया। वहां पर आधे लोग देखा कि हो जंग तो बिल्कुल मैदान तो जीत रहे, वहां से आधे आ गए मैदान में पहुंच गए, आधे वहां रह गए, मुंतशिर हो गए वो लोग, दो गिरोह में बट गए कि नहीं, मोहम्मद ने यह कहा था कि जब तक जंग न जीत, जब तक मैदान फतह ना हो जाए हमें यहीं रहना। कुछ लोगों ने कहा कि नहीं, फतह का मतलब यह है कि हम अगर जीतने के करीब करीब हो तो बस छोड़ कर आ जाना। वहां से आए, आधे वहीं रहे, आधे आ गए, तो उधर से पलट कर उस खालिद बिन वलीद ने, हजरत सुफियान ने, जो उस वक्त कुफार में थे, काफिर में थे, मुशरिक थे, वो उन्होंने ऐसा हमला किया है कि 70 सहाबा बड़ी बेरहमी के साथ शहीद कर दिए जाते हैं। 70 सहाबा को गाजर मूली के तरह ऐसा एकदम बिल्कुल कीमा बनाने की कोशिश की जाती है। बड़ी मुश्किल से फिर मैदान जीतते हैं, आखिर के अंदर बड़ी मुश्किल से फिर वहां से उनका दिफा करते हैं। मेरे भाइयों, वजह क्या थी? इंतशार। नबी मौजूद हैं, अबू बकर मौजूद हैं, उमर मौजूद हैं, इतने सारे किबार सहाबा किराम मौजूद, उसके बावजूद देखिए वहां पर क्या, अल्लाह की मदद रुक जाती। क्यों रुक जाती? क्योंकि तुम मुंतशिर क्यों हुए? जबकि मैंने कह दिया वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, कलिमा पढ़ने पर किसी भी मामले में एक प्लेटफॉर्म पर क्यों नहीं होते? पूरी दुनिया के मुसलमान, पूरे भारत के मुसलमान क्यों नहीं होते? नहीं होगे, जलील हो जाओगे, तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी। वतज़हब रिहुकुम फतफशलू वतज़हब रिहुकुम, तुम्हारा रौब ही खत्म हो जाएगा। साफ लफ्जों में अल्लाह ने मना किया है। इन स्पाइट ऑफ दैट, उसके बावजूद भी हम लोग लड़ते। मेरे भाइयों, उंदुरुस
اندلس تاریخ یاد کیجیے آپ، اندلس کے اندر 800 سال تک مسلمانوں کی حکومت تھی. 800 سال معنی رکھتا ہے. بخارا اور سمرقند کی تاریخ، بخاری کہاں لکھی گئی؟ بخارا میں. سمرقند ابو داؤد ترمذی شریف صحائح ستہ. اللہ کی کتاب کے بعد کوئی کتاب ہے تو بخاری شریف ہے. بخاری شریف، ابو داؤد، مسلم، ترمذی، ابن ماجہ، بڑی بڑی کتابیں، نسائی. ان کتابوں کو لکھنے والے انہی حجاز میں تھے. لیکن جب وہاں کے مسلمان عیش پرست ہو گئے، وہاں کے مسلمان ڈیلی مچھلی لا کر گھر پہ پکاتے، ماंس لا کر پکاتے، نماز کبھی نہیں پڑھتے، اور جب بات آتی جلسے کی تو 2 تنظیمیں ہو جاتی. جب بات آتی تھی کسی رفائی کام کی تھی 2 گروہ بٹ جاتے تھے. ایک بستی کے اندر 2 3 جماعت. ایک جماعت فلاں پارٹی کے پیچھے جٹی ہوئی اور ایک جماعت فلاں پارٹی کو سپورٹ کر رہے. ایک جماعت اس مکھیا کے پیچھے لگا ہوا، ایک جماعت اس سرپنچ کے پیچھے لگا ہوا. پیسوں میں بٹ گئے، اپنے ایمان کو بیچ لیا، اپنی جماعت کے اندر انتشار پیدا کر دیا. میرے بھائیوں، بڑے دکھ کے ساتھ یہ بات کہنی پڑتی، 850 سال تک مسلمانوں کی حکومت تھی. زمین کے کسی حصے پر کوئی حصہ ایسا باقی نہیں تھا اندلس میں جہاں پر مسلمانوں کے سجدوں کے نشان نہ ہو. کوئی گھر ایسا نہیں تھا جہاں پر قرآن کریم کی تلاوت کی آواز جہاں پر سے نہ آتی ہو. کوئی محلہ ایسا نہیں تھا جہاں پر اس طرح کے مکتب اور مدرسے نہ ہو. کوئی ایریا ایسا نہیں تھا جہاں پر قال اللہ قال رسول کی صدا نہ بلند ہوتی ہو. متحد تھے. لیکن جب وہاں کے مسلمان بٹ گئے، مسلمان مل گئے کن سے؟ کرسچینٹی سے مل گئے. تو کچھ مسلمان کرسچن سے مل کر، سیم جیسے سمرقند میں کچھ مسلمان چنگیز سے مل کر آدھے مسلمانوں کو قتل کروایا، تو بخارا، سمرقند، اندلس کے اندر بھی یہی ہوا کہ آدھے مسلمان کرسچینٹی سے مل کر وہاں پر جا کر گاجر مولی کی طرح ان کو کاٹا. وہ مسجد ہے جہاں قرآن کی آواز آتی تھی، اذان کی آواز سننے پر لوگ ترس گئے. میرے بھائیوں، ایسے کاٹے گئے، ایسے کاٹے گئے کہ 6 لاکھ مسلمان کو ہلاکو خان کے فوج، چنگیز خان کا پوتا ہلاکو خان کی عورتوں کے ہاتھے سے بخارا سمرقند کے مسلمانوں کے دلوں کے اندر ایسا رعب بٹھایا گیا اور ایسا ڈر بٹھایا گیا کہ حق بات بولنے کے لائق نہیں رہے تھے وہ، بلکہ وہ کمزور ہو گئے، بزدل بن گئے. وہاں کے مسلمانوں کو زندہ چوراہے پر کھڑا کیا جاتا تھا، ان کے جسم میں سوراخ کر کے لوہے ڈال کر ایسے کر کے چھوڑ دیتا اور 2 دن کے بعد اس کو کھینچا جاتا تھا. یہی نہیں، سر کے اوپر پیٹرول ڈالتے تھے، سر سے آگ لگاتے تھے، آہستہ آہستہ پورے بدن جل کر راکھ ہوتی تھی. اس سے بھی ان کا من نہیں بھرتا تھا تو کبھی کبھی ایسا کرتے، ہماری ماں اور بہنوں کو چوراہے کے اوپر کھڑے کر کے ان کے بالوں کو پکڑ پکڑ کر ایک ایک بال اکھاڑتے تھے، ان کے پستان کو، بریسٹ کو چاقوؤں سے کاٹتے تھے، ان کے پرائیویٹ پارٹ کے اوپر سریا ڈال کر نیچے سے سر کے اوپر سے نکالا جاتا تھا. اور وہاں کی مائیں چیختی تھی، کہاں ہے سلطان صلاح الدین ایوبی کے اولاد، کہاں ہے موسیٰ بن نصیر، کہاں ہے طارق بن زیاد. فلسطین کے ان ماں اور بہنوں کی آج بھی یہی آواز ہے. جو بخارا اور سمرقند، بغداد کے کتب خانوں میں اتنی کتابیں لکھی گئی تھی، جگہ نہیں تھی کتب خانے میں، باہر وہاں پر کھٹال لگا کر کتابیں رکھی جاتی تھی. اتنی اچھی حالت میں مسلمان تھے. لیکن جب وہاں کے مسلمان آپس میں دستے گریباں ہوئے، ایک دوسرے پر کفر کا فتویٰ لگایا، داڑھی کے اوپر، ٹوپی کے اوپر، طلاق کے اوپر، رفع دین کے اوپر، اذان کے اوپر، نماز کے اوپر، مسجد کے اوپر، نبی پر جھگڑا، عالم الغیب ہے کہ نہیں ہے، نور و بشر پر جھگڑا، مختار کل کے اوپر جھگڑا، حاضر و ناظر کے اوپر جھگڑا، کلمے کے اوپر جھگڑا، ایک آیت میں ایسے جھگڑے قد جاءکم من اللہ نور، قرآن میں جب خود نور کہا، اس کے اوپر جھگڑا. ان غدار، ان جن کو اسپریچول پرسن آف دا ریلیجن کہا جاتا
जाता, वो लोग जो अपने आप को बड़ी बड़ी पगड़ियां डालकर और नीले पीले कपड़े पहनकर कुर्सी पर बैठकर उन लोगों ने जो वहां के कौम को बांटा है, वहां कहा कि ये सही है, ये मुसलमान असली मुसलमान है, ये मुसलमान जन्नती मुसलमान है, ये मुसलमान तो जहन्नमी मुसलमान। तुम कौन होते हो सर्टिफिकेट देने वाला? जन्नती और जहन्नमी का फैसला अल्लाह ने कुरान में कर दिया है, वनहन नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नत हियल मावा। जो आदमी मनहियात पर कुरान और शरीयत के बताए मना की हुई चीजों से रुक जाए, अल्लाह के फरमान के मुताबिक, नबी के सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारेगा, फइन्नल जन्नत हियल मावा, वो जन्नत में जाएगा। तुम कौन होते हो जी गुस्ताख रसूल का फतवा देखकर मुहर लगाकर जन्नती और काफिर कहने वालों? अरे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी किसी काफिर को काफिर नहीं कहा। हम तो फिर भी कलिमा पढ़ने वाले हैं, हम तो फिर भी इस धरती के ऊपर ये कौम कलिमा पढ़ती है। छोड़ दो उनकी हालत पर, उनके इख्तिलाफी मसाइल जो भी हो, लेकिन जब वहां के मुसलमान, बगदाद और समरकंद के मुसलमानों की यह हालत हो गई तो हलाको खान के फौजों के जरिए से सफे हस्ती से वहां के मुसलमानों को गाजर मूली की तरह काट दिया जाता है। वो मुसलमान कौम जो आग के समंदर में कूद जाती थी, 313 थे जो तूफानों से मुकाबला करती थी, जो एक सहाबी थे जब बड़े बड़े बहादुर बादशाह के दरबार में पहुंचकर उनकी तलवार जब निकलती थी, टेढ़ी मेढ़ी तलवार, तो उनके ढाल को चीरकर उनके पहलवानों के जिस्म के 2 टुकड़े करती थी। आज वो कौम बुखारा समरकंद में लुट रही, किस वजह से? वो मदद कहां गई जो जंगे बद्र में नाजिल हुई थी? जंगे बद्र में नाजिल हुई थी वो मदद इत्तिहाद की बुनियाद पर, खुलूस की बुनियाद पर। अल्लाह के नबी सजदे में है, दुआएं कर रहे हैं। यहां तो ना कोई दुआ करने वाला, ना कोई सजदे में। हम एक दूसरे पर कुफ्र का फतवा लगाएं और अल्लाह से, आसमान से हम मदद की उम्मीद करें, इट्स इम्पॉसिबल। यदुल्लाहि अलल जमा, अल्लाह की मदद जमात पर होती है, मुख्तलिफ तंजीमों और गिरोहों के ऊपर अल्लाह की मदद नहीं हुआ करती। मेरे भाइयों, ये तारीख है, ये इतिहास और ये हिस्ट्री है आपके सामने में। चूंकि इत्तिहाद मिल्लत के ताल्लुक से बात हुई है आपके सामने में, तो ये सारी बातें हमने इसलिए रखी क्योंकि आप में से भी आधे आदमी एकदम मुत्तहिद होकर सोए हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, एक को देखकर दूसरे को मजबूरी है। नींद आदमी की एक तकाजा है, इसको ज़्यादा देर तक नहीं कर सकते। हम भी कभी कभी खुद ड्राइव करके गाड़ी जाते हैं, घर जाते हैं या आते हैं तो नींद आती है तो गाड़ी खड़ी करके रोक कर आराम करना पड़ता, 10, 15, 20 आधे घंटा नींद लेना पड़ता, उसके बाद जाते। वरना पता चला कि गाड़ी सड़क पे चलने के बजाय किसी और ट्रक के नीचे जाके घुस गया। तो ज़रूरत है, हमारे यहाँ जलसों का ऐसा रिवाज है अल्हम्दुलिल्लाह। आप में से बहुत से लोग तो ऐसे भी हैं जो एकदम बिल्कुल मौलाना अब्दुल्ला की बातें सुन ही रहे हैं। इत्तिहाद मिल्लत के ताल्लुक़ से प्रोग्राम कॉन्फ्रेंस है, उस ताल्लुक़ से हम बात कर रहे हैं आपके सामने में। ये तारीख़ हमने आपके सामने रखी है मेरे भाइयों, मेरे साथियों। यह कौम वाक़अतन इसलिए ज़लील है आज की डेट में। बड़ी वजह बहुत सारे वजूहात हैं, बेसिक वजूहात में से एक वजह यह भी है कि हम लोग अपनी शरीयत से दूर हो गए, अपने कुरान से, अपने हदीस। हमारे नौजवानों को मालूम तक नहीं। आप पूछ लीजिए हमारे जितने भी जवान हैं, अगर मैं सबको खड़ा करूँगा, आइए हम सब एक टेस्ट लेते हैं। हमारे नौजवानों को आधे वो हैं कि जिन्हें वज़ू में क्या क्या ज़रूरी है एंड दे डोंट नो कम्प्लीटली, वज़ू में कितनी चीज़ें हैं, क्या करना चाहिए हमें, और नमाज़ पढ़ने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए, एंड दे डोंट नो कम्प्लीटली, वो नहीं जानते इस बात। और दुनिया की बहुत सारी चीज़ें अभी बता देंगे वो। हमारे नौजवान इतने एक्सपर्ट हो गए हैं। हालांकि आजकल का नौजवान कुंजन नहीं, पहले के जवान से ज़्यादा हैं, शार्प माइंडेड है।